अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 3वां महीना रबीउल अव्वल का 7 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसा हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में। क़ौम सबा यमन में 2 पहाड़ों के दरमियान मारिब नामी शहर में क़ौम सबा आबाद थी। यहाँ के बादशाहों ने उन दोनों पहाड़ों के दरमियान एक निहायत मज़बूत डैम बनवाया था जो सद्दे मारिब के नाम से मशहूर था। ये डैम शिमाल और जुनूब दोनों तरफ के पहाड़ों से आने वाले पानी को रोके रखता था। इस पानी की वजह से उनके दारुल हुकूमत शहर मारिब के दोनों जानिब तकरीबन 300 मुरब्बा मील तक खूबसूरत बागात, हरी भरी खेतियाँ, क़दम क़दम पर खुशबूदार फूल और उम्दा मेवों के दरख्त लगे हुए थे। क़ौम सबा एक ज़माने तक अल्लाह ताला के अहकाम पर अमल करती रही, मगर फिर वो उन नेमतों में पड़कर अल्लाह ताला को भूल गई और कुफ्र और नाफरमानी में मुब्तला हो गई। अल्लाह ताला ने उनकी इस्लाह के लिए मुतअद्दिद अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम को भेजा, लेकिन उन लोगों ने किसी नबी की दावत को कबूल नहीं किया और अल्लाह ताला की नाफरमानी और गुमराही में बढ़ती चली गई। बिल आखिर अल्लाह ताला ने उन लोगों पर अज़ाब नाजिल किया और जिस मज़बूत डैम पर उन्हें बड़ा नाज था उसको तोड़कर पूरे शहर, बागात और खेतों को बर्बाद कर दिया। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में उनका तज़किरा करते हुए फरमाया, ये सज़ा हमने इसलिए दी कि उन्होंने नाशुक्री की थी और ऐसी सज़ा हम बड़े बड़े नाशुकरों को ही दिया करते हैं। सूरह सबा में 17वां आयत में है सो क़िस्सा है। 2वां क़िस्सा अल्लाह की कुदरत के बारे में, तोते के बारे में। अल्लाह ताला ने कुछ परिंदों को बड़ी खुसूसियत अता फ़रमाई है, उनमें एक तोता भी है। ये ज़्यादातर हरे रंग के होते हैं। उसकी आवाज़ लुत्फ़ अंदाज़ होने के लिए लोग उसे अपने घरों में पालते हैं। ये बड़ा खुश आवाज़, निहायत ही समझदार और नकल उतारने की मुकम्मल सलाहियत रखता है। लोग उसके सामने आईना रखकर उसे सिखाते हैं। थोड़ी सी तालीम से वो बातचीत करने लगता है। आखिर इस छोटे से परिंदे को सीखने और नकल उतारने की सलाहियत किसने अता फ़रमाई? बेशक ये अल्लाह की कुदरत है जो परिंदों को इंसान की बोली बोलने की कुदरत देता है। 3वां क़िस्सा एक फ़र्ज़ के बारे में। मज़दूर को पूरी मज़दूरी देना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, मैं क़यामत के दिन 3 लोगों के मुकाबिल बनकर उनसे झगड़ूंगा। उन 3 में से एक वो शख्स है जिसने किसी को मजदूरी पर रखा और उससे पूरा काम लिया मगर उसको पूरी मजदूरी नहीं दी। इब्ने माजा 2442 अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। इसमें क्या खुलासा करती हैं तो मज़दूर को पूरी मज़दूरी देना वाजिब है। 4वां क़िस्सा
ایک سنت کے بارے میں، سفر سے واپسی کا سنت طریقہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر سے واپس آنے کے بعد پہلے مسجد جا کر 2 رکعت نماز ادا کرتے اور لوگوں سے ملاقات فرماتے، اس کے بعد گھر تشریف لے جاتے۔ ابو داود 2773 کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، اللہ کی ذات سے مغفرت کا یقین رکھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس آدمی نے میرے بارے میں یہ یقین کر لیا کہ میں گناہوں کی مغفرت پر قادر ہوں تو میں اس کی مغفرت کر دوں گا اور مجھے کوئی پرواہ نہیں جب تک وہ میرے ساتھ شرک نہ کرے۔ مستدرک حاکم 7676 ابن عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں، سود کھانے کی برائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی کا جان بوجھ کر سود کا 1 درہم بھی کھانا تجھ پر 6 مرتبہ زنا کرنے سے زیادہ سخت گناہ ہے۔ مسند احمد 21957 عبداللہ بن حنظلہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں، دنیا کی قدر اللہ کے نزدیک۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر دنیا کی قیمت اللہ تعالیٰ کے نزدیک مکھی کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ تعالیٰ کسی کافر کو 1 گھونٹ پانی نہ پلاتا۔ ترمذی 2320 سہل بن سعد رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں، اہل جنت سے اللہ کی دوستی۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مومنین سے کہا جائے گا، ہم دنیا کی زندگی میں بھی تمہارے ساتھی تھے اور آخرت میں بھی تمہارے ساتھی رہیں گے، اور جنت میں تمہارے لیے ہر وہ چیز موجود ہوگی جو تمہارا دل چاہے گا، اور وہاں جو تم مانگو گے وہ تم کو ملے گا۔ یہ بخشنے والے مہربان کی طرف سے بطور مہمان نوازی کے ہوگا۔ سورہ حامیم سجدہ 1 آیات میں ہے سو۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج، دست کتو بکری کی اگلی ران کے فوائد۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگلی ران کا گوشت بہت پسند تھا۔ صحیح بخاری حدیث 3340 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اس میں کیا خلاصہ کرتے ہیں تو علامہ ابن قیم علیہ رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ بکری کے گوشت میں سب سے ہلکی غذا کا حصہ گردن اور دست ہے، اس کے کھانے سے پیٹ میں تو معدہ میں بھاری پن نہیں ہوتا۔ آخری 10واں قصہ قرآن کی نصیحت کے بارے میں، صرف اللہ کی عبادت کرو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے لوگوں، اس پروردگار کی عبادت کرتے رہو جس نے تمہیں اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ سورہ بقرہ 21 آیت میں ہے سو۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 7 ربیع الاول کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل 8 ربیع الاول کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔